बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शफीक अवान एक नए वीलॉग के साथ। नाज़रीन आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन से कल की मैंने आपको वीलॉग में कहा था कि एस्टेब्लिशमेंट कह रही है कि ना गिलानी और ना ही आपका संजरानी, क्यों उन्हें नज़र आ गया था कि जो PDM का पड़ला भारी है, अगर PDM का अगर बंदा जीत गया तो यूसुफ रज़ा गिलानी होगा। और उन्होंने मैसेज दिया था कि आप यूसुफ रज़ा गिलानी को उम्मीदवार ना बनाएं और कोई मुतफ़िक़ा उम्मीदवार लें। लेकिन जब आज PDM ने यह अनाउंस कर दिया है कि उनका उम्मीदवार जो यूसुफ रज़ा गिलानी होगा, तो उसमें एस्टेब्लिशमेंट भी एक बार फिर हरकत में आ गई। और उनका ये था कि गिलानी को भी ना अपना करें और यूसुफ अपना उधर से वो संजरानी को विड्रा कर लेंगे, तो कोई एक मुतफ़िक़ा उम्मीदवार ले आए ताकि आइंदा आगे मुल्क चल सके और खींचातानी से बाहर आ सके। लेकिन PDM ने आज अपने इजलास में ये तय करके उन्होंने कहा कि हम यूसुफ रज़ा गिलानी को ही उम्मीदवार बनाएंगे। एस्टेब्लिशमेंट को जवाब दे दिए कि भाई हमारा जवाब ये है, हम मुकाबला करेंगे। और दूसरी तरफ हॉर्स ट्रेडिंग की बातें भी आ रही हैं, खरीदने की बातें आ रही हैं, और प्राइम मिनिस्टर लेवल पे इमरान खान साहब कह रहे हैं कि उनके में अपने सेनेटरशिप को अप्रोच किया जा रहा है पैसों के जरिए। ये इल्ज़ाम लगाना बहुत आसान होता है, और प्राइम मिनिस्टर अब ये कह रहे हैं, ये सारा लोग जानते हैं ये सियासत हो रही है, इसमें किसी को वीडियो बन जाती हैं, ऑडियो बन जाती हैं। और आज एक प्रोग्राम में जो है डार साहब, सियालकोट के उस्मान डार साहब, और उस्मान डार ही नाम उनका, वो कह रहे थे एक TV प्रोग्राम में कह रहे थे कि अभी और वीडियो आ रही हैं, आप यानी कि ये आप ना रोकें, समझें कि ये वीडियो रुक गई हैं। अब जब तक कि ये 12 को इंतखाब होते हैं अपना चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन, उस हद तक इस किस्म की वीडियो आती रहेंगी। और इस वीडियो के आर्किटेक्ट हैं हमारे मुस्लिम अपना नून के मुखालिफ जो हैं अपना ये PTI वाले। पहले ये काम जो होता था मुस्लिम नून किया करती थी, अब ये काम जो है ये अपना PTI वाले कर रहे हैं, जो कि काबिल सताइश नहीं है। नहीं, मैं बात कर रहा था कल के वीलॉग की, जिसमें मैंने कहा था कि एस्टेब्लिशमेंट चाह रही है कि ना संजरानी और ना गिलानी की और उम्मीदवार ले आए। उसमें 2-4 नाम भी डिस्कस किए थे हमने, लेकिन अभी तक जो है वो, लेकिन PDM ने एक जवाब दे दिया कि नहीं भाई, हमारा उम्मीदवार होगा तो यूसुफ रज़ा गिलानी ही होगा। वो कि अभी तक वो अपना डिप्टी चेयरमैन सेनेट का इंतखाब नहीं कर सके, और वो स्टेयरिंग कमेटी इसको अनाउंस करेगी, ये अच्छी बात है, कल तक वो भी आ जाएगा। और गालिब इम्कान है, वो टाई पड़ी हुई है पंजाब में और बलूचिस्तान में। और उसमें जो ख्वाहिश है मौलाना फजल रहमान साहब की और आसिफ जरदारी साहब की कि डिप्टी चेयरमैन सेनेट आए हमारा बलूचिस्तान से, क्योंकि बलूचिस्तान छोटा सूबा है, अगर सब कुछ पंजाब को दे देंगे तो पीछे क्या रह जाएगा। बहरहाल देखें कल क्या होता है, कल किसका नाम आता है, स्टेयरिंग कमेटी किसका ऐलान करती है। लेकिन मैं बात कर रहा था कि जब एस्टेब्लिशमेंट ने ये मैसेज दिया कि आप दोनों अपना उम्मीदवार विड्रॉ कर लें और मुश्तरका उम्मीदवार लें, ताकि कम से कम जो हमारा जंग सही हो रही है वो ना हो। लेकिन PDM ने कहा कि हम यही उम्मीदवार देंगे, इसके अलावा कोई नहीं देंगे। जिस पे आज जो उसके बाद जो है जब ये ऐलान हुआ, ये खबर पहुंच गई थी PDM के इजलास में भी, फिर भी उन्होंने कहा नहीं, हमारा जो उम्मीदवार होगा वो गिलानी ही होगा। अब ज़्यादा फिर हर तरफ से घोड़े दौड़े, और फिर PTI के जो 2 अरकान है वो इलेक्शन कमीशन पहुंचे। उन्होंने कहा जो हमारी पिटीशन है गिलानी साहब के खिलाफ उनकी नाअहली की, तो वो आप बजाय 11 को सुनने के जल्दी सुने, ताकि इसका पहले फैसला हो जाए कि कौन उम्मीदवार होगा कौन नहीं होगा चेयरमैन सेनेट का। अब इलेक्शन कमीशन पे इतना दबाव था कि वो सियालकोट के डस्का के इलेक्शन की वजह से पहले ही वो दबाव में थे। और फिर उन्होंने ये मैसेज आया वहाँ से, जहाँ से आता होता है मैसेज, कि भाई आप इनकी पिटीशन फौरी सुने। जिसकी कोई पिटीशन मिलने के 1 घंटे बाद ही इलेक्शन कमीशन ने कह दिया कि हम कल जो यूसुफ रज़ा गिलानी की नाअहली की दरख्वास्त जो PTI ने दर्ज की है, उसको कल समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। अब देखें, वस कम वस कुछ भी हो जाता है, तो अगर गिलानी साहब को ये नाअहल करार दे देते हैं या अपना कोई ऐसा अपना उनके ओथ में डिले करते हैं, कुछ भी हो सकता है। पाकिस्तान में देखा ना, कुछ भी हो सकता है। अगर अपना हफीज़ शेख साहब हार जाते हैं, एस्टेब्लिशमेंट का घोड़ा हार जाता है सेनेट के इलेक्शन में, तो यहाँ कुछ भी हो सकता है। बहरहाल अगर PDM तो ऐलान कर दिया कि हमारा जो अगला चेयरमैन सेनेट होगा वो गिलानी साहब ही होंगी। लेकिन कल अगर इलेक्शन कमीशन कोई और फैसला कर देता है, जिस तरह उसने डस्के के इलेक्शन में किया था, वो बात थी 20-22 हल्कों की, लेकिन उन्होंने पूरा इलेक्शन ही उनको कहा कि पूरा दोबारा री इलेक्शन होगा। लेकिन उन्होंने PDM की बात मान ली, जो उनकी शिकायत थी वो मान ली थी। तो लोग कह रहे हैं, जो PTI वाले कह रहे हैं, कुछ आज़ाद ज़राई भी कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन हो सकता है को बैलेंस कर दे ना,
کہ ڈسکے کے الیکشن کو یوسف زئی گیلانی کے الیکشن کے ساتھ بیلنس کر دیا. یوسف زئی گیلانی ہو سکتا ہے کہ رہے ممکنات میں سے ہے کہ وہ نائل کرا دیے جائیں, یہاں الیکشن دوبارہ ہو, یہ کہا جا رہا ہے. اب دیکھیں اگر یہ ہوا تو پھر تو پی ڈی ایم کی نا پنجابی کا دن بچ گئی, پھر تو پی ڈی ایم کا نا کوئی حال نہیں ہے, پھر تو وہ اس کی ڈفلی بچ گئی اور پھر آپ کی پی ٹی آئی دوبارہ رول کرے گی. بہرحال یہ اپنا فیصلہ کل انہوں نے بلا لیا دونوں دھڑوں کو. کل اگر دیکھیں کیا کل سنوائی ہوتی ہے کیا, یعنی کہ گیلانی کے وکیلوں کی کوشش ہوگی کہ اس کو آگے ڈیلے کریں کہ گیلانی صاحب بزی ہیں میں اپنا کیمپین میں, اور دوسری طرف سے ہوگا نہیں فوری سنا جائے. تو جس طرف سے اپنا ہدایت آئی ہے الیکشن کمیشن کو کہ بھئی آپ فوری سنیں, تو الیکشن کمیشن کو وہ سننی پڑے گی, کیونکہ ان کی کوئی نہیں ٹال سکتا. یہ آپ کو بھی پتا ہے, پوری دنیا کو پتا ہے. اب آ جائیں ڈسکا کے الیکشن کی طرف. ڈسکا کے الیکشن کی وجہ سے میں نے کہا کہ 20 حلقوں کا جو پی ایم ایل این کا بھی تھا یہ کلیم کہ وہ 20 سے 30 حلقوں میں یہ گڑبڑ ہوئی ہے. تو الیکشن کمیشن نے سنا کے ساری باتیں پورے حلقے میں دوبارہ الیکشن کا کہہ دیا, یعنی وہ بھی ایک قانونی ہو گئی. پلیز میری کچھ اور چیز مل گیا, مجھے کچھ اور زیادہ مل گیا. اب جو پی ٹی آئی والے دوست ہیں جو گئے ہیں اپنا پٹیشن میں گئے ہیں, الیکشن کمیشن میں گئے ہیں گیلانی صاحب کی نائلی کے بارے میں, وہ کہتے ہیں اگر الیکشن کمیشن جو ہے ڈسکا کا الیکشن پورا ری شیڈیول کر سکتا ہے تو پھر گیلانی صاحب کا بھی اگر وہ انصاف کے تقاضے انہوں نے پورے کرنے ہیں تو پھر وہ اس پہ آئیں. میں نے الیکشن کمیشن کے جو پرانے بندوں سے بات کی, وہ کہتے ہیں بھائی یہ بالکل علیحدہ کیس ہے, لیکن فیصلہ کرنا ہے الیکشن کمیشنر نے, چیف الیکشن کمیشن نے. بہر میں نے کہا یہ جو پہلے 11 تاریخ تھی فوری جو سنوائی ہوئی اس کے پیچھے کیا ہے. وہ کہتے ہیں ظاہر ہر ایک پہ دباؤ ہوتا ہے, ادارے ہمارے آزاد نہیں ہیں, لیکن ان کا خیال تھا کہ گیلانی صاحب اس میں کلیئر ہیں. ویڈیو آئی ہے ان کے بیٹے کی آئی ہے, اس میں گیلانی صاحب کہیں بھی نہیں ہیں. اور پھر جو اپنا پی ٹی آئی کا جو ان کا پی ٹی آئی نے حماقت کی, اپنے 5-6 ایم این اے بھی ایکسپوز کر دیے ہیں, وہ ٹی وی پہ آ گئے, میڈیا پہ آ گئے, اپنے بیانات دے رہے ہیں. تو اگر اس پہ فیصلہ ہوا تو یہ بہت بڑا فیصلہ ہوگا. بارسات اپنا الیکشن کمیشن کو پتہ ہے کہ یہ چیئرمین سینٹ کی دوڑ ہو رہی ہے, اور اگر اپنا اسٹیبلشمنٹ نے اپنا اس طرح زور پورا نہ لگایا تو پھر ہو سکتا ہے گیلانی صاحب بچ جائیں. نہیں تو گیلانی صاحب پہ بھی دوسری بار تلوار لٹک رہی ہے نائلی کی. ایک بار انہیں سپریم کورٹ نے نائل قرار دے دیا سوئس کو حکومت کو خط نہ لکھنے کے لیے, وہ جو سوئس اکاؤنٹس تھے, اور افتخار حسین صاحب نے, افتخار چوہدری صاحب نے یہ کیا تھا کام. اب وہ الیکشن کمیشن کے پیش ہوں گے, اور کل الیکشن کمیشن اس الیکشن کو اگر ری شیڈیول کر دیتا ہے کہ یہ الیکشن ری شیڈیول ہوگا تو پھر پی ڈی ایم کے غبارے سے باہر نکل جائے گی. پھر چیئرمین سینٹ جو ہے وہ ظاہر اپنا چانسز زیادہ ہیں سنجرانی صاحب کے. لیکن پی ڈی ایم والے کہتے ہیں کہ اگر انہوں نے اس کو اپنا گیلانی صاحب کو اپنا انہوں نے کچھ کے خلاف فیصلہ دے دیا یا دوبارہ الیکشن کا فیصلہ دے دیا, پھر یہ میجارٹی ان کی ہے اور وہ مینیج کر لیں گے. لیکن ایک بار جو سیاست میں کہتے ہیں ایک بار سیاست میں پاؤں اکھڑ جائے نا دوبارہ جمتے نہیں ہیں. بہرحال دیکھیں کل کیا ہوتا ہے. بڑا نازک وقت ہے اس پہ گیلانی صاحب پہ اور پی ڈی ایم پہ بھی کہ کیا الیکشن کمیشن جو ڈسکا کا ایکشن ریپلے تھا اس کو بیلنس کرتا ہے یا میرٹ پہ فیصلہ کرتا ہے, کیا کرتا ہے, یہ اس کے بعد ہی پتہ چلے گا. ساری سیاست جو ہے کل کے الیکشن کمیشن کے اس پٹیشن کی سماعت پہ آ گئی ہے کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں, کیا سنوائی کرتے ہیں, اور ان کے وکلا کیا کہتے ہیں کہ آگے کی تاریخ لیتے ہیں یا فیصلہ جو ہے 12 تاریخ سے پہلے آئے گا. اگر یہ فیصلہ 12 تاریخ سے پہلے آ گیا اور الیکشن کمیشن نے کوئی ایسا فیصلہ دے دیا تو پھر جو ہے یہ پی ڈی ایم کی جو اپنا جو سیاست ہے وہ ویک ہوگی. ظاہر ہے پی ٹی آئی کو تقویت ملے گی, اور سنجرانی صاحب جو ہے ظاہر ہے وہ ان کی پوزیشن مضبوط ہے. اور لگ رہا ہے کہ جو جس اسٹیبلشمنٹ کودی ہے بیچ میں راتوں رات کودی ہے, اس نے اپنا الیکشن کمیشن کو کہہ دیا ہے کہ آپ اپنا یہ ان کی پٹیشن فوری سنیں. تو اس سے لگ رہا ہے کچھ گڑبڑ ہے یا دال کالی ہے. لیکن جیسے میں نے کل کے ویلاگ میں کہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ نے کہا ہے کہ نہ گیلانی نہ سنجرانی کوئی اور بندہ لے آؤ, لیکن پی ڈی ایم اڑ گئی. اب دیکھیں اس اڑنے کا رزلٹ کیا نکلتا ہے. یہ کل پتہ چلے گا کہ کیا گیلانی صاحب کے جو خلاف نائلی کی پٹیشن ہے اس میں کیا فیصلہ آتا ہے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اپنا بہت خیال رکھیے گا.